अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ सादिया इमाम और आप देख रहे हैं समा के मेहमान। आज जिस पर्सनालिटी से मैं आपको मिलवाने के लिए लाई हूँ वो मीरा जी हैं, जिन्हें खबरों में रहना आता है। एक आप हैं जिसका नाम है आमिर लियाकत। जी हाँ, मैं आमिर लियाकत साहब के घर आई हूँ। अस्सलामुअलैकुम। कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? थैंक यू, बहुत मुबारक हो आपको अपनी जिंदगी की नई शुरुआत। कैसी हो? अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब के सामने बैठते हुए ना हमेशा से थोड़ा सा घबराहट से होती है, बिकॉज इन सच इंटरव्यू कोई किसी का कर ही नहीं सकता, तो हम कैसे इनसे बात करेंगे। कुछ ना कुछ ऐसा चुटकुला आप कर देते हैं, आम खा लो आम। कहाँ से लाते हैं ये सी वाली चीजें? आम असल में आम लोग खाते हैं। अगर आम खास लोग खाएं तो वो तो कांटे से खाएंगे। ओ मैंगो, तो जो आम लोग होते हैं वो इसी तरह आम खाते हैं। मेरा बस चले तो मैं जरदारी साहब को भी ऐसे आम खिलाऊं, लेकिन खिला नहीं पा रहा मैं। तुम तो बहुत हंसती खेलती रहती हो। हमेशा हम लोग का तो मतलब घर पे यही रहता है कि कोई हंसी मजाक या कोई ऐसा डिस्कशन निकल आता है। माशाल्लाह से ही इज वेरी जॉली। ये डॉली है, मैं जॉली हूँ। ये डॉली है, ये जॉली है। जी। आज जो जोड़ी है मेरे साथ मौजूद, डॉली जॉली की है। तो ये जो एक डॉली जॉली की जोड़ी बनी, ये राज जानना जरूरी है। ये कैसे, कहाँ क्लिक हुआ कि यार आपने बना दी जोड़ी? रब ने बना दी जोड़ी। शी इज द वन। जिसे होता है दिमाग कभी-कभी आपको लगता है कि यार यहाँ वो एक पुराने जमाने का गाना था ना, इरादा करो तो पूरा करो। हाँ। जो वादा करो तो पूरा करो, कोई भी ना काम अधूरा करो, प्यार करो तो पूरा करो। हाँ। पहली नजर का प्यार था ये? देखिए हमारी मेरी जो पहली शादी थी वो तो अरेंज थी। जी, वो तो मुझे पता है। कोई लव मैरिज नहीं थी, ये लव मैरिज है। जब आपने इरादा किया, आपने बुशरा भाभी से बात की? उनको मालूम था, है ना? क्या रिएक्शन? उनको मालूम था, लेकिन जो उन्होंने बताया ऐसे लग रहा था उन्हें अभी पता चला, वैसे मालूम था उनको मालूम था। लेकिन देखें, एक औरत के लिए इसको कबूल करना थोड़ा सा एक रिएक्शन तो वो कबूल जरूर ना करें, बिल्कुल सही बात है। ये बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वो आपस में कर लेते हैं ना, ये ट्विटर और फेसबुक पे थोड़ी करते हैं। तो रह गया उस जो ट्विटर की बात है, हमने फैमिली की हवाले से कभी कोई बात नहीं कभी भी। अगर ट्वीट्स हुए भी तो पॉलिटिकल हुए। डॉक्टर साहब से बात जब हुई मेरी, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब देखें, यू टर्न पे आप हमेशा कहते हैं जी यू टर्न लेते हैं, यू टर्न लेते हैं। मैं कहा एमक्यूएम ने तो सिखाया है यू टर्न आमिर भाई को, उन्होंने कौन सी नई चीज़ सीखी है? एमक्यूएम भी तो हर थोड़ी देर में यू टर्न लेती है और हर चीज़ ट्वीट कर देती है। नहीं, ट्वीट करने की बात नहीं है। देखिए यू टर्न तो खैर एक अजीब सी बात है। यू टर्न, मैं असल में जिस आदमी की पार्टी में उसका नाम इमरान खान है, और इमरान खान बॉलर है। अगर वो यू टर्न नहीं लेगा तो बॉलिंग नहीं करा सकता, तो सीधा रहना पड़ेगा। तो ये एक बिल्कुल गलत सी बात है कि वो बेचारा अगर सीधे जाता है तो पवेलियन से बाहर निकल जाएगा, उसे वापस आना पड़ता है बॉल कराने के लिए। अच्छा, मेरे खिलाफ चूंकि नून लीग का मीडिया सेल भी काम कर रहे हैं ना। आपके खिलाफ सिर्फ नून लीग का मीडिया सेल नहीं कर रहे, काफी सारे मीडिया सेल्स काम कर रहे हैं, जो आपको खुद आइडिया नहीं होता। जी। तो लेकिन नून लीग का जो मीडिया सेल है वो बाकायदा इसमें लग गया था। तो मरीम नवाज शरीफ को बहुत तकलीफ हुई थी। कैप्टन सफदर साहब ने भी दूसरी कर ली है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उनको बहुत तकलीफ है। तो उनके लोगों ने बड़ा काम किया। वो अब गंदी बातें जो की है, एक तो होती है तनकीद होती है कि भाई ये क्यों कर लिया आपने, क्या ये कर सकते, लोगों का हक है, लोगों का। और बिकॉज देखिए, एक चीज मुझे लोग बड़े आसानी से कहते हैं जी हम आपके लिए इसलिए बात करते हैं, आप पब्लिक प्रॉपर्टी। हम पब्लिक प्रॉपर्टी है, लेकिन हमारी पर्सनल लाइफ तो पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं हो सकती ना। सादिया, हमारी, आपकी, सबकी, किसी की भी कोई प्राइवेसी इसलिए नहीं है। इंसान कहता है मेरी प्राइवेसी। यहाँ दो फरिश्ते आपके बैठे हुए, प्राइवेसी वैसे भी नहीं है। अब एक होती है इंसान की अपनी निजी जिंदगी। उस जिंदगी पर इंसान का अपना हक है कि वो कितना आपको बताए, कितना आपको नहीं बताए। मैं आपको घर में यहाँ तक लाऊं या मैं आपको बेडरूम तक ले जाऊं, बिल्कुल इस पर मुझे तो इजाजत दीजिए। लेकिन अगर मेरे बेडरूम में घुसना चाहते हैं तो भाई अपनी बेगम को साथ लाइए, रह लीजिए, बाहर चले जाते हैं। लेकिन ये ना करें कि आप अपनी मर्जी से सारी चीजें करें। ये एक मेरा ख्याल है कि ये बहुत टाइम लगेगा अगर ये हम लोगों को सिखाने लगे ना भाई। इसकी तालीम हमारे पास है ही नहीं। इसके लिए एक नया पाकिस्तान स्क्वायर 2 दोबारा बनाना पड़ेगा। नहीं, नया पाकिस्तान की इब्तिदा तो हुई और मुझे यकीन है ना, ये मुझे यकीन है कि ये नया पाकिस्तान बनेगा। तुबा की तरफ आ गए। तुबा कितना मुश्किल, कितना कठिन, कितना टफ लगा। बहुत सारे लोगों ने कहा होगा, बहुत सारे दोस्त होते हैं
آپ کے احباب ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کیا کر رہی ہو, کیا کہ کہاں جا رہی ہو, ریئیکشنز آ رہے ہوتے ہیں, لیکن جو ریئیکشنز یہ آئے وہ نارملی ان لوگوں سے آئے جو میٹر نہیں کرتے. ماشاء اللہ سے میری فیملی ہمیشہ بہت سپورٹیو رہی. ان کو شروع سے سب نے دیکھا, ماں باپ نے پسند کیا. گھر میں انہوں نے جب بات آ کے کی تو کیونکہ یہ الگ سے ان کی پرسنالٹی بالکل پرومیننٹ ہے, الگ سے دکھائی دیتی ہے, اور میرے والد نے ان کو کہا کہ اگر شاید آپ کی جگہ کوئی اور انسان ہوتا تو ہم شاید کبھی ہم نہ کرتے, لیکن کیونکہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں اور ہم آپ کو جانتے ہیں تو اس لیے ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ کسی رشتے میں جاتے ہیں تو سب سے امپورٹنٹ لوگ اگر کوئی آپ کی زندگی میں ہوتے ہیں وہ آپ کے ماں باپ اور بہن بھائی, امیجیٹ فیملی. وہ ہمیشہ میرے لیے بہت سپورٹیو رہے, انہوں نے ہمیشہ ساتھ دیا اور ان کو شروع سے سب پتہ تھا. تو کبھی بھی مطلب میں نے نیگیٹیولی اس کو دیکھا ہی نہیں, اور باہر کے جو ریئیکشن آئے وہ میٹر ہی نہیں کرتے. جب ہم دونوں خوش ہیں تو پھر اور تھرڈ پرسن کا پھر کیا بیوی راضی تھے پھر کی کرے گا قاضی. لیکن یہ تھوڑی ہے کہ آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں, آپ نے ایسی پوری کہانی ایسا بنا کے پیش کیا. عامر لیاقت حسین ایک ظالم سماج کا سلطان رائی ہے, اس نے یہ پتہ نہیں کیا کر دیا. میں نے سنت مطہرہ پر عمل کیا اور میں نے ایک بچی کا گھر بسایا, اس کا گھر بسایا اور اس کی مرضی سے بسایا, اس کے والدین کی مرضی سے بسایا. میں نے گھر بسایا, گھر اجاڑا نہیں, اور ایک اور بچی کا گھر بسا دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ میں نے ایک سادات گھرانے میں شادی کر کے اپنے آپ کو عزت سے سرفراز کیا, ان کو نہیں, اپنے آپ کو, کیونکہ سید لڑکی کو گھر لانا اپنے آپ کو عزت سے سرفراز کرنا ہوتا. اس طرح کی زندگی کسی بھی فیصلے میں آتے ہیں تو اور وہ چھنی کی طرح چھن جاتے ہیں کچھ لوگ. آپ کو یہ چھنی دے دیتے نا اللہ میاں کے بیٹے, میرے پاس تو ہر وقت چھنی رہتی ہے جی, لوگ چھنتے رہتے ہیں, میرا تو کام ہی چھننا ہے. آپ لوگوں نے اس والے فیصلے میں کتنے لوگ چھن کے سامنے آئے کہ بھائی یہ اپنے جو واقعی خوش ہوئے, جنہوں نے ایکسیپٹ کیا جیسا میں ہوں. میں خالد کہ بہت کم, کیونکہ زیادہ تر لوگ بہت خوش ہیں. اور اس کے علاوہ جتنے لوگ ہیں, اب ظاہر ہے کہ ان کو عارف الوی صاحب نے مبارکباد دی, ان کو خان صاحب نے مبارکباد دی, تو ہر آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب نے شادی کی, بہت اچھا کام کیا, شادی اور اعلانیہ کی ہے. اچھا ایک ہوتا ہے ایک ہوتی ہے شادی چھپ کر بھی, یہ ہوتی ہے کہ اول تو چھپ کے نہیں ہوتی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, شادی اگر ہے نا, کیا بات ہے, شادی چھپ کے ہو نہیں سکتی, چھپ کے صرف ہو سکتا ہے. شادی کے لیے تو آپ کو لازمی قاضی چاہیے, 2 گواہ چاہیے, ایجاب و قبول ہوگا, تو چھپ تو تک سکتی نہیں وہ. اب مسئلہ یہ تھا کہ شادی ہو گئی, لوگوں کو اب ناراضگی یہ ہے کہ ولیمے میں نہیں بلایا. وہ میں آپ کے توسط سے عرض کر دوں, ولیمہ میں نے کیا ہی نہیں ہے, وہ رخصتی تھی. کیونکہ میں الیکشن کا بڑا مسئلہ تھا, سما نے تو کمال کیا تھا الیکشن کے زمانے میں. عامر لیاقت, آپ کو پتا یہ ہے سما, عامر لیاقت کی یہ شادی وہ شادی. تو اس وقت یہ تھا کہ الیکشن کمیشن میں جو ڈپینڈنٹس کا فارم تھا, اچھا اس میں ڈپینڈنٹ کا جو کالم تھا اس میں نے ان کا نام نہیں لکھا تھا, اور اسپاؤس اس کے بعد ایس کی یعنی اسپاؤسز تو اس میں بھی نہیں لکھا تھا. تو مجھے بلا کے جو پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا, جب آپ کی, میں نے کہا میں تو ہے لیا, وہاں جا کے میں نے کہا. تو یہ کہتے ہیں کہ عامر لیاقت نے ادھر جا کے کہا, ویسے چھپ گئے تھے. میں نے کہا مجھے یہ بتائیے, جب رخصتی نہیں ہوں. نہیں میں نے بڑوں کو دلیل دی. میں نے کہا ایک ہوتی ہے منقوہ, ایک ہوتی ہے زوج. اسپاؤسز کی اردو لغت فیروز اللغات میں ترجمہ زوج ہے بیوی. بیوی تب ہوتی ہے جب وہ شب عروسی گزار لیتی ہے. منقوہ شب عروسی نہیں گزارتی, لہٰذا اگر منقوہ کو طلاق ہو جائے تو اس پر عدت واجب نہیں ہے, اور بیوی کو طلاق ہو جائے تو پھر اس پر عدت واجب ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے, ایک سورہ طلاق ایک سورہ نور ہے. آپ اس میں کالم میں اضافہ کیجئے کہ ٹو بی وائف کا, آپ نے اس میں اسپاؤسز اور ڈیپینڈنٹ رکھے ہوئے, تو وہ لوگ بھی ہنسنے لگے. الیکشن نے کہا آپ ایفیڈیوٹ جمع کرا دیں, اور یہ میں نے کہا ہے ہی نہیں, میں کیا کر سکتا ہوں. جن لوگوں نے کرٹیسائز کیا اس کے اوپر, ان کو خود بھی یہ بات سوچنی چاہیے کہ آپ اگر کسی کو لے کر آ رہے ہیں, آپ عزت سے لے کر آ رہے ہیں. اس آدمی نے مجھے عزت کہہ رہے ہیں جی عامر لیاقت کو کہاں سے مل گئی چھوٹی عمر کی لڑکی. عامر لیاقت سے تو مل گئی, عامر لیاقت بھی تو مل جائے گی.